साहिवाल। हाँ। इसे साहिवाल शाही ट्राइब की निस्बत से कहते हैं। जाटों की एक गोत है शाही, जिस बिना पर इसे शाही कहा जाता है, जिस बिना पर इसे साहिवाल कहा जाता है। 19वीं सदी के वस्त में इसका नाम तब्दील करके मॉन्टगोमरी रख दिया गया था। ब्रिटिश राज था, यहां से रेलवे ट्रैक गुजरा। तो रॉबर्ट मॉन्टगोमरी वॉज लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ पंजाब, तो इसकी निस्बत से साहिवाल को मॉन्टगोमरी कहा जाने लगा। सर फिर मॉन्टगोमरी कब तक रहा? मॉन्टगोमरी तकरीबन 100 साल इसी नाम से पुकारा गया और 67 में जी 1967 में, जबकि 1865-66 में जी नाम तब्दील किया गया था, 1967 में फिर से साहिवाल कर दिया गया। यहां पर हमलावरों की भी यलगार रही, क्योंकि गुजरगाह थी। यहां पर सेंट्रल एशियंस भी आए, यूरोपियंस भी आए, सिखों का राज भी रहा। चंद्रगुप्त मौर्य उसका दौर, फिर अशोका के वक्त तो खैर पूरा हिंदुस्तान एक परचम तले था। ये सिर्फ 2 बादशाह गुजरे, औरंगजेब आलमगीर और अशोका। फिर सिकंदर भी यहां आया। मैं आगे कह रहा था हर बंदा फिर गया, सिकंदर साहब कितने अच्छा, सिकंदर साहब का बड़ा अहम रोल है यहाँ पे। क्यों जी? सिकंदर साहब जो फेटल जख्म खा के गए थे, वो इसी इलाके से मिला था। और यहाँ पे एक ट्राइब था मल्लियों का, मल्लीज। उसने यहाँ पे 11-12 मार्के किए थे, और जो आखिरी मार्का था उसका, दैट वाज अगेंस्ट द मल्लीज। ओके मल्ली जाट थे। तो वो जख्म उसके कंधे पे लगा था, जो बिलाखिर उसकी मौत का सबब बना। ही गॉट इंजर्ड इन साहिवाल। हाँ जी। कबूला था वो इलाका, एंड ही डाइड ऑन हिज वे बैक टू यूरोप, एंड दैट वाज इन मेसोपोटामिया। तो इसका मजार जो बनाया गया, दैट वाज इन अलेक्जेंड्रिया, और इसी के नाम से वो शहर है। अच्छा, इसका जो ये इलाका है मेसोपोटामिया है या मैसेडोनिया है? नो, मैसेडोनिया से तो वो आया था। मैसेडोनिया से 2 ही तो अहम लोग आए थे, एक सिकंदर यूनानी और दूसरी मदर टेरेसा। जी जी जी। वो तो अल्बानिया से नहीं थी? अल्बानिया नहीं, शी वाज फ्रॉम मैसेडोनिया। तो मेसोपोटामिया इज इराक का इलाका। अच्छा शकील साहब, जो चुप हो जाते भला की सोच रहे होंगे यार बहुत शोखा हो गया, उਦੋਂ नहीं सी इंदा ਹੁੰਦਾ है किथे की करता रहा है, वो बेचारे सनाटे च सोच रहे। अच्छा, वो जो हंस रहे हो ना तुम, इसका मतलब तुम वाकई सोच रहे हो। अरे क्या कह ये अपनी जहालत में एक हिकमत की बात कर गया। ऑब्जर्वेशन। ऑस्ट्रेलिया ना मैच हो ना, जब आप ऑडियंस कच्छा पा के बैठे होते। अल्बानिया के बारे में कहते थे कि द ओनली मुस्लिम स्टेट इन ईस्टर्न यूरोप। इन यूरोप, नॉट ईस्टर्न यूरोप, द होल यूरोप। या अच्छा, साहिवाल की तरफ ना आ जाए। जी सर आ जाए। 2 तहसीलें हैं, जी सर। साहिवाल जी एंड चीचावतनी। और मेहदी हसन भी Mehdi Hasan was from चीचावतनी रहे हैं। जी, मेहदी हसन was from चीचावत। He was born elsewhere, राजस्थान या शायद राजस्थान से, लेकिन उनकी उम्र चीचावतनी गुजरी है। तो मेहदी हसन खान को आप एसोसिएट चीचावतनी से करेंगे, और फेम उन्हें महाराजा कश्मीर के दरबार से मिली। अरे क्या बात है, आला लोग थे, चीचावतनी से ताल्लुक। तुम मिले हुए उनसे? वैसे जी मैं बकायदा मिला हूँ, वो बड़ा अच्छा, सामने हमने बाबा जी को मिलने आते होते थे। अच्छा, नहीं वो रंगीला साहब से मिलने आते? हाँ, उनके दोनों लड़ पड़ते थे। जड़ा गाना है कुसर की देवी से प्यार हुआ था, मैं गांदा तो की मजा न थी, मेरी ख्वाहिश में गांदा, तो वे आके लत लड़ाई थे। कहते मैं गाया है ते बंदिया ने सुने, तू गांदा ते खचरा ने सुनना सी। अच्छा जी, यहाँ के अहम मकामात। जी सर। हड़प्पा, वाह वाह। ये 3,500-4 हजार साल पुराने आसार कदीमा हैं, और ये एक ऐसी साइट है जो बहुत दूर नहीं है। मैं हमेशा कहता हूँ टक्सला और हड़प्पा, ये हर सेंसिबल पंजाबी को जो थोड़ा बहुत ज़ौक़े आगे ही भी रखता हो, तो उसे टक्सला भी देखना चाहिए और हड़प्पा भी। लेकिन हमारी स्टेट ने इसको प्रमोट नहीं किया, दोनों जगहों को। हमारी स्टेट ने कोई चीज ढंग की कभी प्रमोट की है? वरना इतना पोटेंशियल है टूरिज्म का इन दोनों जगहों में। हड़प्पा म्यूजियम, मैं सर उथे नहीं गया,
میں نے جاؤ وزٹ کیا ہوا ہے. ضرور جاؤ. پھر نہر کنارے بہت شاندار ایک ہے تو چھوٹی سی جگہ مجید امجد پارک, لیکن ایک بہت بڑے آدمی کی یاد بھی دلاتا ہے اور وہ چھاؤں بہت ٹھنڈی ہے. یہ یقیناً مصطفیٰ زیدی نے نام رکھا ہوگا. ساہیوال ریلوے اسٹیشن, ہاں جی, یہ برٹش راج کی یاد دلاتا ہے. ਵੱਡੀ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਸ਼ਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਉਮਰੇ ਦਾ ਟਿਕਟ ਦੇ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ. اچھا جناب, سینٹرل جیل ساہیوال, سر یہ بھی وزٹ کرنے والی جگہ. نہ یہ بڑی عبرتناک جگہ ہے, میں نے تو وزٹ کر رکھی ہے. کی چکیا سی. کسی سے ملنے گئے تھے آپ؟ میرے ابا جی جیل میں تھے, وہ سیاسی اسیر تھے, سیاسی بھی تھے اور نظریاتی اسیر بھی تھے. اچھا جی, اس جیل کی ایک خصوصیت ہے کہ بڑے بڑے مشاہیر یہاں پر پابند سلاسل رہے ہیں, جن میں سر فہرست میں سمجھتا ہوں ابوالکلام آزاد ہے, جواہر لال نہرو, ذوالفقار علی بھٹو, ظفر علی خان. کہتے ہیں کہ شیخ مجیب کو بھی یہیں ڈالا گیا تھا. فیض احمد فیض رہے ہیں, حبیب جالب رہے ہیں, ظفر اقبال رہے ہیں, سید سبت حسن وہ یہاں پہ قید رہے ہیں. اچھا, اہم مقامات میں ویسے تو باذوق لوگوں کو جانا چاہیے, لیکن اگر موقع ملے تو گورنمنٹ کالج ساہیوال بھی ورتھ وزٹنگ جگہ ہے. اچھا جناب, ساہیوال کے مشاہیر, مجید امجد بہت بڑے شاعر, تعلق ان کا بھی جھنگ سے تھا, جمپل وہیں کے تھے, لیکن نوکری ان کی تمام عمر یہیں گزری. منیر نیازی, یہ جمپل ہوشیارپور کے تھے, زندگی یہیں گزاری, اور خاص طور پہ پرائم ٹائم, اور وہاں پر ایک جوگی ہوٹل تھا, ہاں جی, جوگی چوک اب بھی ہے, جوگی ہوٹل نہیں ہے. ہاں جی, وہاں پر بڑی بڑی ان کی محفلیں, جیسے ٹی ہاؤس یہاں پہ ہوا کرتا تھا نا, پاک ٹی ہاؤس, اس طرح جوگی ہوٹل ہوتا تھا. پھر ایک اور بڑی اہم شخصیت نذیر ناجی, ان کا قیام بھی یہاں پہ ہوتا تھا. ظفر اقبال صاحب اکثر یہیں پائے جاتے تھے. لیکن منیر نیازی کی آخری عمر تو لاہور میں گزری. جی آخری عمر تو ظاہر ہے لاہور میں ٹاؤن شپ میں ان کا گھر تھا. ہاں جی. پھر طارق عزیز, واہ, پی ٹی وی کے پہلے نیوز کاسٹر, اینکر, اناؤنسر, جی پہلی آواز ان کی سر, پہلی آواز ان کی, اور شاندار شخصیت, بہت اچھے شاعر, فنکار, اداکار, سیاستدان بھی. ہی واز MNA فرام لاہور. پیدائش ان کی بھی جلندھر تھی, لیکن ساہیوال کالج جو ہے نا, گورنمنٹ کالج ساہیوال, بڑے بڑے لوگ پڑھے ہیں وہاں پہ. پھر رائے احمد خان کھرل, یہ بہت بڑے فریڈم فائٹر جن کا تذکرہ کیا میں نے, اور جن کی شہادت کے سبب انتقامی طور پر ان کے ساتھیوں نے برکلے کو قتل کیا تھا. برکلی اس کو کہتے ہیں, کہ برکلی مارے ایسی, یہ راوی کے کنارے یہ واقعہ ہوا تھا. پھر جاوید احمد غامدی, وہ ہیں پاک پتن کے, لیکن اس وقت پاک پتن واز اے پارٹ آف ڈسٹرکٹ مونٹگومری. مشتاق احمد, کیا اچھا سپنر تھا. کیا بات. پھر 3 بھائی ہیں, وہ بھی ٹیسٹ کرکٹرز, او ظہور الہی, منظور الہی, سلیم الہی. ہاں. اچھا جناب, کھابے, بلبل کی کڑاہی, یہ وہی ہے نا جس کو آپ نے منع کیا ہے کہ ہمیں فری میں نہیں دینی. وہ میں نے منع پورے پاکستان کو کیا ہے, خصوصاً مہمان سرائے والوں کو. ہاں سرگودا, جی وہ منع کیا. خان بابا لاہور. ایسی گل ہے. اور تہاڈی گل دا لوگ اتنا اثر لیندے. میں عام دکان تو کھادا, ہونے کا سر باس نے منع کیتا پیسے دے. اچھا, تم وہاں سے بھی مفت کھاتے تھے. ہاں جی, ہد کی کڑائی, اچھے پیسے دے بیٹھا ہے کتنے. اچھا جی, یہ بلبل کی کڑائی سنا ہے اب, واقعی ہد کی کڑائی ہو چکی ہے. مجھے بہت دکھ ہوا سن کے کہ اس کا شیف کہیں ادھر ادھر ہو گیا, جس کی بنا پر کوالٹی نیچے آ گئی. تو یہ ان کی ناکامی ہے کہ ایک آدمی کے اوپر آپ کا سارا کچھ ڈیپینڈ کر رہا ہو. کوئی بھی ناگزیر نہیں ہونا چاہیے. صحیح. اچھا جی, پھر ہے مکھے کے پائے, ہاں جی, یہ بھی بڑے کمال کے. پھر پائے چنے, اب پائے چنے کو بہت زیادہ عام نہیں ہے, جیسے پائے اوجری, بڑی با کمال چیز ہے اوجری پائے. آپ کے گھر تو بہت بنتے ہیں اوجری پائے یار, آپ لوگوں کو تو بہترین پتہ ہے. ہلو ٹاڑم خان, تہاڈی گل. اچھا, یہ نہیں کہہ سکتے. نہیں یہ نہیں کہہ سکتے, اور جو مرضی کہو. خدا دا واسطہ, اسی اکو ہی ہے ہاں. تو میں نے حال ہی میں ایک چیز کہی ہے, مٹکا پاستا, بہت اچھی چیز ہے سر. خان صاحب, آپ کو کھلاؤں گا میں. نہ کھانا خان صاحب, نہ کھانا. میں آپ کو
लजानिया खिलाऊंगा। नहीं सर मैं देना चाहूंगा सर, मेरा दोस्त है ना, मैं छड़ नहीं सकता चलो आपकी मर्जी, मैंने बहरहाल आपको हरीसा भी खिलाना था। सर इतने लानत पाओ कदों जाना है? अच्छा एक बात मैंने करनी है, मखड्डी हलवा कहाँ गया? परसों डिनर है मेरे यहाँ। तो सर डिनर पे क्या क्या है, क्या क्या बना रहे हैं? मैं फौरी कॉलिंग कर ली सर, क्या क्या है खाना है तो बहुत ही चाहता हूँ, कहते भाई चावल भी पाए, रोटी भी दे ना। फिर एक जगह है अल हरम हट्स, हाँ जी, वहां पर अच्छी शानदार फ्राइड फिश मिलेगी और तहों वाला पराठा मिलेगा। चपेड़ पराठा भी है, हाँ जी, यार चपेड़ वाला पराठा। हाँ जी, ओदी बुरकी गलो तोड़ो चपेड़ मार देने। यार मछली और पराठा क्या कॉम्बिनेशन है। मैं आपको कॉम्बिनेशन खिलाऊंगा, देसी मुर्ग मक्खन में पका हुआ और तंदूरी पराठा जिसमें इतनी इतनी बड़ी सब्ज मिर्च नजर आ रही है। फिर अताई ना अताई